बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है, जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा तो हम नहीं हमारे अमाल बोलेंगे। खान साहब सिविल नाफरमानी की तहरीक का फ़ैसला करने जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत मिलने गई और उन्हें मिलने नहीं दिया गया। इसके बावजूद आज एक पैगाम इमरान खान की तरफ से पाकिस्तान की आवाम के नाम जारी किया गया, जिसमें उन्होंने अपनी कौम को मुखातिब करते हुए क्या कहा। खान साहब ये कहते हैं कि सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है, मैं सारी उम्र भी जेल में गुजारने के लिए तैयार हूं, लेकिन वक्त की यजीद के आगे कभी नहीं झुकूंगा। पाकिस्तान के अंदर ये पैगाम शायद बहुत सारे लोगों के लिए तकलीफ का बाइस होगा, क्योंकि जिन्हें डील करने, डील देने और डील के लिए मनाने की आदत होती है ना, और सामने अगर लीडर इमरान खान जैसा हो जो मान नहीं रहा, जो टूट नहीं रहा, तो फिर मुश्किलात आपके लिए हर गुजरते दिन के साथ इनमें इजाफा होगा। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान के ताकतवर हलके, पाकिस्तान के वो हलके जो इस निज़ाम को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल किए हुए हैं, वो ये चाहते हैं कि इमरान खान डील करें और वो निज़ाम जो इमरान खान का इंतज़ार कर रहा है इसे मुकम्मल तौर पर हाईजैक कर लें। खान साहब ने आज ये वाजे कर दिया है कि डील नहीं होगी और किसी सूरत भी इनकी बात नहीं मानूंगा, चाहे मुझे सारी उम्र अब जेल में भी रहना पड़े। और ये बिजली बनकर ऐलान गिरा है पाकिस्तान में उन तमाम ताकतों के ऊपर जो इमरान खान को जेल में रखना चाहते हैं। खान साहब ये भी कहते हैं कि अल्लाह अल हक है, वो हक सच का खुदा है और सब्र करने वालों के साथ है। हम सब इस मुल्क की हकीकी आज़ादी के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं, पाकिस्तान की आवाम कुर्बानियां दे रही है। आपने सब्र करना है और मेरे साथ मिलकर जुल्म का मुकाबला करना है। जो कुछ 9 मई को हुआ, जो कुछ 26 नवंबर को हुआ, जो कुछ 8 फरवरी को हुआ और उस दिन से लेकर आज तक जो कुछ होता आ रहा है, इसके ऊपर इमरान खान का वाज़ेह पैगाम है कि कौम सब्र करे और मिलकर इन तमाम ताकतों का मुकाबला करना है। डी चौक में दौरे हाजिर के कुछ लोगों ने कौम को अपना गुलाम बनाकर गिराने की कोशिश की। नहते लोगों पर बिला इश्तियाल गोलियां चलवाई गई। हम इस वाक़े को कभी भी भूलेंगे नहीं और अपने वर्कर्स और शोहदा को इंसाफ दिलाकर ही दम लेंगे। पाकिस्तान के अंदर ये भी कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ है और ये भी इकदाम बिजली बनकर गिरा। और आपने जिन शख्सियात को लॉन्च किया कि जाओ जाकर इंटरनेशनल मीडिया का मुकाबला करो, जिसमें अज़ा तारड़ और बाकी लोग हैं, वो शायद कामयाब नहीं हो सके। और अब ये पैगाम दुनिया के हर कोने में फैल रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर और पाकिस्तान की क़यादत देर आए दुरुस्त आए इस पैगाम को पहुंचा रहे हैं कि गोलियां चली। अब तो मैं देख रहा था कि कुछ वीडियोज़ ऐसी भी आ गई हैं जिसे अल जज़ीरा ने बाकायदा तौर पर रिपोर्ट किया, जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस खड़ी है और उनके पास AK-47 है और गोली चलाई जा रही है। आप इसे किस तरह से रद्द करें? अब ये तो नहीं हो सकता ना कि किसी फायरिंग रेंज पे खड़े हैं और किसी ने छुप के इनकी वीडियो बना ली और ये निशाने की प्रैक्टिस कर रहे हैं। ये डी चौक के मनाजिर है जहां पर गोलियां चलाई गई। आप इसे किस तरह से जस्टिफाई करेंगे? ये फार्मूला इस हुकूमत के पास भी मौजूद नहीं है, इसीलिए अब तक इसका दिफा नहीं हो सका। जो फैसल वाडा चीखता है ना कि ये दिफा नहीं कर सके, वो क्यों? चूंकि केस इतना मजबूत है जिसके दिफा के लिए आपको बहुत सारी तदबीरों की जरूरत है, दलाइल की जरूरत है। खान साहब ने यह भी कहा कि मुझे वर्कर्स और वकला ने बताया कि अभी तक सामने आने वाले 12 शोहदा वो हैं जिन्हें 26 नवंबर को मगरिब से पहले शहीद किया गया और बाकी लोगों को रात को इलाके की बिजली बंद करवाकर गोलियां मारी गई। इनको किधर गायब किया गया? अभी भी दर्जनों अफराद मिसिंग हैं। मिसिंग पर्सनस को तलाश करना और तमाम डेटा पब्लिक करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। मीडिया समेत हजारों लोगों ने अंधाधुंध फायरिंग और बर्बरियत अपनी आंखों से देखी और इसके बाद अस्पतालों का रिकॉर्ड गायब किया गया। शोहदा की लाशें वर्सा को फराहम करने से इनकार किया गया। हमारा मुतालबा है कि जल्द अज जल्द 9 मई के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और 26 नवंबर के इस्लामाबाद कत्ले आम की शफाफ तहकीकात और जिम्मेदारान के तयन के लिए आज़ाद जुडिशल इंक्वायरी का ऐलान किया जाए। एक कमीशन तश्कील दिया जाए जो इस बात का तयन कर सके कि गोली चलाने वाला कौन था और गोली आखिर क्यों चलाई गई, किसके हुक्म पर। ये गोली का बाकायदा तौर पर हमने एक जो मंजर है पाकिस्तान के अंदर देखा। देखिए, किसी ने तो कहा होगा ना कि चलाओ गोली, कहीं ना कहीं ऑर्डर भी होगा। ये वर्बल ऑर्डर हो सकता है, ये तहरीरी तौर पर दिया गया होगा। किसी ने आकर, जो वहां पर लोग खड़े थे जिनके हाथों में AK-47 है, और किसी ने तो हुक्म दिया होगा कि गोली चलाओ।
اب پاکستان تحریک انصاف کو اس حکم کا تعاقب کرنا ہے. یہ حکم کہاں سے آیا اور کس نے کہا؟ اور خان صاحب نے آج یہ بھی چیز واضح کر دی ہے کہ بہت جلدی آئندہ کا لائحہ عمل جو ہے اس کا اعلان کیا جائے گا. آج میں عامر ڈوگر صاحب کو سن رہا تھا, انہوں نے بھی ایک بات کہی, یہ بہت ہی امپورٹنٹ نکتہ ہے, اور سول نافرمانی کی تحریک کا باقاعدہ طور پر اعلان کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا. اسی حوالے سے علی امین گنڈا پور نے اڈیالہ جیل کا رخ کیا, لیکن انہیں ملنے کی اجازت نہیں دی گئی. اور علی امین گنڈا پور کیا پیغام لے کر جا رہے ہیں اور اڈیالہ جیل میں عمران خان کو کس بات پر منانے کی وہ کوشش کریں گے, اس پر بھی میں تفصیل سے بات کروں گا. لیکن ویورز, اس سے پہلے فواد چودھری صاحب کی انٹری ہوئی ہے اور ساتھ ہی شاہ محمود قریشی صاحب, دونوں کی ملاقات ہوئی عمران خان سے. جی ایچ کیو حملہ کیس کے اندر سماعت ہوئی ہے جی, انسداد دہشت گردی عدالت جو لگی, اور اس میں جج امجد علی شاہ صاحب ہیں جن کے سامنے ان کو پیش کیا گیا. عمران خان تھے, شاہ محمود قریشی تھے, اور اس کے علاوہ دیگر کو عدالت میں پیش کیا گیا, اور شاہ محمود قریشی کو کوٹ لکھپت جیل سے اڈیالہ جیل پیشی کے لیے لایا گیا. یہ بھی ایک اذیت ہے, آپ لاہور سے چلتے ہیں, کئی گھنٹے کی مسافت ہے, اور جس گاڑی میں ان کو لے جایا جاتا ہے اس کے حوالے سے بتاتے ہیں بتانے والے کہ اس کی ایسی کنڈیشن نہیں ہے, کمفرٹیبل گاڑی نہیں ہے, اور جو 7-8 گھنٹے کا جو سفر ہے اسے مزید تکلیف دہ بنا کر اڈیالہ جیل کے اندر شاہ محمود قریشی کو پیش کیا گیا. اجمل صابر ہے, سکندر زیب کا فرد جرم کی شیٹ پر دستخط کرنے سے انکار کیا. اس کی وجہ کیا بنی؟ ملزمان کا موقف تھا کہ ہمارے خلاف ثبوت ناکافی ہیں, ہماری جو 265D کی درخواست پر سماعت کی جائے, درخواست پر فیصلہ آنے کے بعد فرد جرم شیٹ پر ہم دستخط کریں گے. شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی جی ایچ کیو حملہ کیس میں ان کے اوپر فرد جرم جو ہے عائد نہیں ہو سکی, اور شاہ محمود قریشی صاحب کی جانب سے بھی 265D کی درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی, اور اس میں بھی یہ موقف رکھا گیا کہ جو آپ ہمارے پہ الزام لگا رہے ہیں کہ ہم وہاں پر موجود تھے, پہلے ثابت تو کرو کہ ہم وہاں پر موجود تھے, اور پھر اس کے بعد فرد جرم عائد کی جائے گی. آپ کو ویورز یہی ایک بات یاد رکھنی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کراچی میں تھے اور اسے جی ایچ کیو حملہ کیس کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. شاہ محمود قریشی موقع پر موجود نہیں تھے, بالکل اسی طرح جیسا عمران خان ان کی تحویل میں تھے اور موقع پر موجود نہیں تھے. کوئی آڈیو, کوئی ویڈیو, کوئی ایسا دستاویز موجود نہیں ریکارڈ پر جس سے یہ ثابت کیا جا سکے یہ ساری شخصیات اس حملے میں ملوث تھی. اسی لیے 265D کا باقاعدہ طور پر ایک درخواست کی شکل میں یہ مدعا عدالت کے سامنے رکھا گیا. اب فرد جرم کی کارروائی جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکی, اور اب ہوگا کیا کہ درخواست گزار نے جو موقف اپنایا کہ CRPC 265D کے تحت الزامات ثابت نہ ہونے پر فرد جرم کی کارروائی روکنے کا کہا جاتا ہے, تو اس بنیاد کے اوپر 265D کی درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سمیت 23 ملزمان نے ضمان منسوخی کی درخواست دائر کی ہے. پروسیکیوشن کی جانب سے غیر حاضر ملزمان کی ضمان منسوخ کرنے کی استدعا کی گئی. پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ غیر حاضر ملزمان جان بوجھ کر ٹرائل میں تاخیر کر رہے ہیں. انسداد دہشت گردی عدالت نے کیس کی سماعت 19 دسمبر تک ملتوی کر دی ہے. اب جی ایچ کیو حملہ کیس میں عمران خان سمیت جو کئی اس کے اندر ملزمان ہیں ان کے اوپر فرد جرم عائد نہیں ہو سکی, اور اس کیس میں جو کل تعداد ہے وہ 119 کے قریب ہے. اور جی ایچ کیو حملہ کیس کے اندر خان صاحب کی ایک انتہائی اہم درخواست ہے, اس کی بھی میں حقیقت آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. خان صاحب نے یہ موقف اختیار کیا ہے اس درخواست کے اندر کہ 5 دسمبر کی کورٹ CCTV کو محفوظ کرنے کا حکم دیا جائے. انسداد دہشت گردی عدالت میں عمران خان نے جیل سماعت کے دوران جو درخواست دائر کی کہ CCTV فوٹیج کی کاپی بھی ہمیں فراہم کی جائے. درخواست میں یہ بھی کہا گیا کہ 5 دسمبر کو قانونی طور پر درست انداز میں فرد جرم عائد نہیں ہوئی, قانونی طور پر فرد جرم عائد کرنے کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے. اور ہوتا ہی ہے نا کہ جو وہاں پر جس کے اوپر الزام ہوتا ہے اسے پیش کیا جاتا ہے, اور جو پروسیجر تھا جس کو چیلنج کیا گیا عمران خان ان کے وکلا کی طرف سے, یہ اڈاپٹ نہیں کیا گیا. لہٰذا CCTV فوٹیج میں دیکھا جائے کہ پروسیجر کیا تھا, کیسے چیزوں کو انالائز کیا گیا, خان صاحب کہاں کھڑے تھے, اور جو پروسیکیوشن کی طرف سے جو چارج شیٹ تھی جب پیش کی گئی تو اس کے اندر کیا پروسیس جو ہے وہ فالو کیا گیا کہ یہ نہیں کیا گیا. اب دیکھیں جی یہ CCTV فوٹیج تو نہیں دی جائے گی, کیونکہ اگر ان کو دے دی گئی تو خان صاحب کی ویڈیو باہر آ جائے گی اور اوبویسلی اس کے اوپر ایک کوہرام مچ جائے گا. تو یہ درخواست شاید تسلیم نہ کی جائے, لیکن عمران خان کی طرف سے باقاعدہ طور پہ یہ مدعا جو ہے وہ اٹھایا گیا. ویورز, آج علی امین گنڈا پور بھی گئے ہیں جیل میں, ان کی ملاقات عمران خان سے نہیں کروائی گئی, اور خان صاحب سے ملنے کے لیے پوری سیکیورٹی کے ساتھ وہ گئے اور اجازت نہیں دی گئی. اوبویسلی یہ ایسے موقع پر ملاقات سے انکار کیا گیا جب سول نافرمانی میں
फैसल वाडा या कुछ लोग इनके जो अपने कबीले के सहाफ़ी हैं कॉलम लिखकर इनको खबर दे रहे हैं कि अगर आपने सिविल नाफरमानी की तहरीक में किसी भी तरह हिस्सा लिया तो आपकी हुकूमत को गिरा दिया जाएगा। और दूसरी तरफ परवेज खटक से जो मुलाकातें हो रही हैं उसकी एक बुनियादी वजह ये बताई जाती है। इंतहाई अहम नुकता है और अली अमीन गंडापुर को शायद अब इस बात का यकीन है कि अगर वो सिविल नाफरमानी की तहरीक में हिस्सा लेते हैं तो यकीनन उनकी हुकूमत को चलता किया जाएगा। गवर्नर राज की बाज़गश्त है। लेकिन व्यूअर्स, ये वो सियासी तौर पर ऐसे मोड़ हैं जिन पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी हिकमत अमली को वज़ा करना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बातचीत हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात की बात की जाए। सियासी लिहाज से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आप किस तरह से एंगेज कर सकते हैं, ये तहरीक इंसाफ को अब सोचना है। क्योंकि इत्तेहादी है ना, और इत्तेहादी उनसे कुछ इतने खुश भी नहीं है। वो भी ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं, बेशक अपने मकासद के लिए, और बिलावल को शेरवानी पहनाने की तैयारी की जा रही है। लेकिन व्यूअर्स, जो शौकत यूसुफ जई साहब ने ऐलान किया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उन्होंने 2 दिन की मोहलत दे दी इस हुकूमत को कि 2 दिन के अंदर फैसला कर लो कि तुमने करना क्या है, इसके बाद हमारा ऐलान होगा। इसीलिए अली अमीन गंडापुर आज मिलना चाहते थे केपी के अंदर, जो सिविल नाफरमानी की तहरीक का जहां से आगाज होगा, इसका नुकसान ऑब्वियसली इसकी जिम्मेदारी पाकिस्तान की हुकूमत पर होगी। और अब ये तहरीक इंसाफ 2 दिन की मोहलत देकर उन्होंने ऐलान कर दिया कि आओ बैठो बात करो, अगर नहीं करोगे तो फिर इसके कॉन्सिक्वेंसेस की जिम्मेदारी भी तुम्हारे ऊपर होगी। खान साहब का पैगाम एक ट्वीट के जरिए जो फैसल चौधरी हैं उन्होंने भी कौम के सामने रखा, और इसकी तफसील भी व्यूअर्स मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। और इमरान खान फैसल चौधरी के जरिए क्या पैगाम दे रहे हैं, वही बातें उन्होंने कही। लेकिन इसमें एक नई चीज ये थी कि 500 दिन जेल में मुकम्मल हो चुके हैं। बहादुर इमरान खान आज भी चट्टान की तरह यजीदियत, फस्तायत और जुल्म के सामने खड़ा है। वो डरा नहीं, झुका नहीं। हुसैन के किरदार की तरह इमरान खान ने कहा कि अल्लाह अल हक है, चाहे सारी जिंदगी भी जेल में रहना पड़े, वक्त की यजीद के सामने मैं नहीं झुकूंगा। फैसल चौधरी ने इसके बाद मीडिया से गुफ्तगू भी की और वो ये कहते हैं कि इमरान खान को गिराने के लिए 500 दिन से जेल में बंद किया हुआ है, लेकिन इसका पैगाम आज भी वही है कि वक्त के यजीद के सामने मैं नहीं झुकूंगा, चाहे तुम जो मर्जी कर लो। सुप्रीम कोर्ट लाहौर, इस्लामाबाद की हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस साहिबान से इस्तदा है कि आपने ज़ैली अदालतों का तहफ़्फ़ुज़ करना है। ज़ैली अदालतों के अहकामात को इंतज़ामिया जूते की नोक पर रखती है। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 80 बंदे जो हैं वो डिस्चार्ज किए, लेकिन उन्हें जेल के बाहर से, अदालत के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया। ये तमाम चीज़ें व्यूअर्स आपके सामने हैं। अब हिबा चौधरी की एंट्री हुई है और उन्होंने फवाद चौधरी के हवाले से कुछ बातें कही। मैं आपको ना ये जो पूरी हकायक की और ख़बरों की टाइमलाइन साथ साथ आपके सामने इसलिए रख रहा हूँ ताकि आपको पता लग सके कि शाह महमूद कुरैशी साहब की मुलाकात और फिर फवाद चौधरी की मुलाकात, फिर फैसल चौधरी का इमरान खान के बारे में बात करना, ऐसा लग रहा है कि पुरानी टीम दोबारा से एक्टिव हो रही है। और कहीं ना कहीं फैसल चौधरी जो बातें कर रहे हैं ऑब्वियसली भाई की सपोर्ट है, और आपस में रात को बैठकर बात भी करते होंगे ना कि खान साहब से आप मिलकर आए, क्या कहा, क्या उनकी बातें शेयर होती होंगी। तो फैसल चौधरी एक तरह से इमरान खान के लिए वो काम कर रहे हैं जो इससे पहले इंतजार पंजोता करते रहे। और जो फवाद चौधरी साहब हैं उनकी मुलाकात भी हुई, और कहीं ना कहीं एक सॉफ्ट कॉर्नर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर पाया जाता है कि जिस अंदाज से फवाद चौधरी साहब हमारा केस डिफेंड करते हैं, शायद रऊफ हसन नहीं कर सके, बैरिस्टर गौहर नहीं कर सके, बाकी लोग नहीं कर सके। और अब तहरीक इंसाफ के अंदर की मैं आपको खबर दे रहा हूँ, ये मेरी कोई अपना कोई तज्जिया नहीं है, खबर आपको दे रहा हूँ कि एक तासुर मुझे मिला कुछ लोगों से बात करके कि वो फवाद चौधरी की वापसी चाहते हैं। व्यूअर्स, इसके ऊपर ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपकी क्या राय है कि फवाद चौधरी साहब ज़्यादा बेहतर अंदाज में इमरान खान के मौक़िफ़ को संभाल सकते हैं, उसका दिफा कर सकते हैं। क्योंकि मैं आशमा शराजी के प्रोग्राम में इनको देख रहा था तो उन्होंने जो 9 मई की मुसलसल बात की, बाकी लोगों ने इस अंदाज में कभी ने इसका दिफा नहीं किया। वो कहते हैं कि 2 लोग टेबल के नीचे छुप कर सुन रहे थे क्या, और जो अल्फाज का चुनाव था वो वाकई बहुत ज़्यादा एग्रेसिव था। लेकिन क्या ये दिखावा है और मकासद कुछ और हैं? इस पर आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि फवाद चौधरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वापस इनको आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। क्योंकि फवाद चौधरी की जो मिसेज हैं, जब इन्होंने तहरीक इंसाफ को छोड़ा तो बहुत सख्त किस्म की एक ट्वीट की थी। आज हिबा चौधरी ने कहा कि इमरान खान से आज मेरी अडाला जेल में दौरान ट्रायल मुलाकात हुई। इमरान खान हमेशा की तरह सुपर फिट और एतमाद से भरपूर दिखाई दिए। मैंने खैरियत दरियाफ्त की तो जवाब दिया कि मुझे 500 साल भी जेल में कैद रखें तब भी हार नहीं मानूंगा और ना झुकूंगा।
اچھا، اب یہ فواد چودھری کی جو اہلیہ ہیں ہبا چودھری، اب یہ ان کی طرف سے یہ ٹویٹ ہے، ان کی ملاقات ہوئی ہے، تو آبویسلی ایک سوال ہوگا کہ ان کو کس نے اجازت دی، اور اگر یہ فواد چودھری صاحب کی طرف سے ٹویٹ کر رہی ہیں تو آبویسلی ملاقات تو سر ہوئی ہے۔ اب مشاورت ہوئی ہے دونوں کے درمیان اور قومی حکومت پر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ میری جو خبر ہے، جن سے میری بات ہوئی، یہ بتاتے ہیں کہ کچھ دن پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ فواد چودھری صاحب نے ایک کالم بھی لکھا ہے، اور اس کے اندر قومی حکومت کے فضائل کے حوالے سے کافی زیادہ وہ ایکٹیو نظر آئے۔ ٹیلی ویژن پروگرامز میں بھی وہ قومی حکومت کی بات کرتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں۔ تو اگر آپ کڑی سے کڑی ملائیں، فیصل واڈا وہ بھی قومی حکومت کی بات کر رہے ہیں، وہ لابنگ کر رہے ہیں آپ کے بلاول زرداری کے لیے، اور پھر قومی حکومت کی بات شاہد خاقان عباسی نے بھی کی اور باقی لوگوں نے بھی کی کہ قومی حکومت 8-9 ماہ کے لیے بنا دی جائے جو ملک کی معیشت کو لے کر چلے، اور پھر آئندہ کا یہ فیصلہ کیا جائے کہ الیکشن کب ہونے ہیں۔ اچھا، اگر آپ نے قومی حکومت بنا دی اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اس میں شامل کر دیا تو ویورز پھر آپ بھول جائیں کہ عمران خان جو ہیں کبھی باہر آئیں گے۔ یہ ایک تاثر آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے اندر ملے گا۔ وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے جو 1.5 برس کی حکومت تھی پی ڈی ایم کی، اور اس کے بعد نگرانوں کو دیکھ لیا کہ کس طرح سے انہوں نے نظام کے اوپر قبضہ کیا۔ پاکستان کی سپریم کورٹ بھی اگر آپ کو کہے گی کہ الیکشن کرواؤ، جیسا ماضی میں کہا، الیکشن نہیں ہوئے اور پھر قومی حکومت کو ایک طرح سے کور دے دیا جائے گا، تو قومی حکومت از اے بگ نو، جس میں اگر شیروانی بلاول زرداری کو پہنانی ہے، فائدہ کون لوگ اٹھا کر نکل جائیں گے؟ وہ لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کے رانگ نمبرز ہیں، حکومت میں آپ ہوں گے، آپ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی، اور اگر آپ قومی حکومت کے خلاف بولیں گے تو این ممکن ہے کہ آپ کی کیسز کو کھول دیا جائے انڈیویجول لیول کے اوپر، اور لوگ جو اس وقت کہیں اور سے کھیل رہے ہیں ان کے پاس پورٹ فولیوز آ جائیں گے اور یہ انجوائے کریں گے اپنے پورٹ فولیوز کو، اور عمران خان کو ایک طرح سے تمام لوگ جو ہیں بھول جائیں گے۔ تو قومی حکومت اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو اٹس اے بگ نو۔ جو آج کی تاریخ میں جو سیاسی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان تحریک انصاف کو کسی طرح بھی اس حکومت کا حصہ بننا چاہیے، چونکہ اس سے عمران خان کا فائدہ نہیں ہوگا، ان لوگوں کا فائدہ ہوگا جو عمران خان کا نام استعمال کر کے ٹکٹیں حاصل کرتے ہیں، جیتتے ہیں، اور پھر اس کے نام پر سیاست کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا، عمران خان کو قومی حکومت کا کوئی فائدہ نہیں ہونا۔ اور یہ بھی دیکھیں کہ ایک دم سے فواد چودھری صاحب کی ملاقات بھی ہو جاتی ہے اور قومی حکومت کی باتیں بھی ہو رہی ہیں، اور واپسی کی ایک باقاعدہ سے ایک گراؤنڈ جو ہے وہ سیٹ کی جا رہی ہے۔ فواد چودھری نے جی ایک ٹویٹ کیا، اور وہ کیا کہتے ہیں یہ بھی ذرا غور کریں۔ آپ کو جو کلوز وہ دے رہے ہیں، جو ہنٹ دے رہے ہیں اپنی گفتگو کے اندر، اپنی ٹویٹس کے اندر، کہ آج 9 مئی کے ایک جعلی مقدمے میں اڈیالہ جیل حاضر ہوئے، عمران خان سے دوسری ملاقات ہوئی، شاہ محمود قریشی سے بھی ایک طویل عرصے کے بعد ملاقات ہوئی، عمران خان اور شاہ محمود اور میں طویل عرصے کے بعد سیاسی مشاورت کر سکے، عمران خان اور شاہ محمود کے جوان حوصلوں سے نیا ولولہ ملتا ہے۔ عمران خان کا پیغام ایک ہی کہ 500 چھوڑ 500 سال جیل میں رکھو، میں کسی سے ڈیل کے لیے تیار نہیں، ہاں مذاکرات کریں، سیاسی جماعت ہے، سیاسی جماعتیں گفتگو پر یقین رکھتی ہیں، ملک میں جاری بحران کے خاتمے کے لیے بات چیت واحد راستہ ہے۔ عمران خان انتقام پر یقین نہیں رکھتے، حقوق پر یقین رکھتے ہیں، اور یہ بات اس سے پہلے بشرا بی بی بھی کر چکی ہیں کہ اگر کسی کو یہ خطرہ ہے نا کہ عمران خان باہر آ کر آپ سے بدلہ لے گا تو بھول جائیں، عمران خان سب کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے اور کسی سے بدلہ نہیں لے گا۔ اس خوف میں مت رہیں، اور اس خوف میں مبتلا ہو کر عمران خان پر مزید مقدمات آپ بناتے ہیں کہ یار اس کو مزید اندر رکھو، اگر باہر آ گیا تو پھر ہمارا کیا بنے گا۔ ملک میں جاری بحران کے خاتمے کے لیے بات چیت واحد راستہ ہے، سیاسی درجہ حرارت میں کمی ملک اور قوم اور سیاست کے مفاد میں ہے، اپوزیشن سیاسی جماعتوں کے تعاون سے آگے بڑھیں گی اور ملک میں نئے انتخابات کی طرح جامع حل تلاش کرنا اصل مقصد ہے۔ قومی حکومت کی راہ ہموار۔ اب یہ سوال کیا ہے؟ فیصل واڈا نے جی کچھ دن پہلے ٹویٹ کی، اور جس میں انہوں نے کہا کہ جیسے میں نے کوشش کی ویسے ہی امید ہے کہ آنے والے دنوں میں بھی وزیراعظم اور بلاول صاحب کی ملاقات ہوگی، مولانا صاحب کے مسئلے کا حل اور ایم کیو ایم اور باپ کی نمائندگی اور پی ٹی آئی سے بات چیت ہوگی، اس سمیت جمہوری معاملات کو جمہوری طریقے سے ہی سر انجام دیا جائے، یہی طریقہ ہے کہ بات چیت سے ہم آگے بڑھیں۔ تو وہ ایک قومی حکومت کی طرف آپ کو لے جاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ نے ویورز اس پورے سیاسی کھیل میں جو گیم آف تھرونز ہے، جس میں عمران خان کا نام استعمال کر کے یہ سارے جو ہیں وہ ہال پاس لینے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ کیا ہے؟ عمران خان کا نام قومی حکومت بناؤ، عمران خان کو منانے کی کوشش کریں گے، خان صاحب پیچھے ہٹ جائیں، سول نافرمانی ہماری حکومت کے پی میں چلی جائے گی، علی امین گنڈا پور، اور پھر قومی حکومت کے جتنے بھی مفاہمتی ایلیمنٹس ہیں ان دا فارم آف فواد چودھری اینڈ کمپنی اینڈ فیصل واڈا، یہ تمام ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ طاقتور لوگ کہیں نہ کہیں یہ سوچ رہے ہیں کہ عمران خان چونکہ ڈیل نہیں کر رہا
तो क्यों ना हम इन सबको जो बाहर बैठे हैं इनको इस्तेमाल करें और इनको भी इस हुकूमत के अंदर जो है कुछ हिस्सा दें, खामोश करवा दें। इमरान खान के नाम पर सियासत होगी, गलत खबरें देंगे, गलत इंफॉर्मेशन बाहर जाएगी, तो कम से कम हम इनको कंट्रोल कर सकेंगे। अगर ये राब्ता जो बाहर के लोगों का है, पार्टी के लोगों का, इमरान खान ने जिस तरह से अडयाला जेल को पावर हाउस में कन्वर्ट किया, अगर ये कंट्रोल दोबारा इनके पास आ गया, जो कि इनके पास है, तो फिर हमारा क्या बनेगा? पाकिस्तान की आवाम तो इमरान खान के साथ खड़ी है, और फिर पार्टी के लोग जो इमरान खान को बार बार धोखा देते हैं, मैं बड़ा क्लियर हूं जी, बार बार धोखा देते हैं। तो अगर ये धोखा रुक गया देना, ये पूरा एक जो एपिसोड है, तो फिर हमारा क्या होगा? तो इसलिए इनको एंगेज करके कौमी हुकूमत में नवाजा जाए और फिर आप इनको जैसे मर्जी इस्तेमाल करें। सबसे अहम रिपोर्ट आ गई है और इस रिपोर्ट से आपको पता लग जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर ये हुकूमत हमें किस तरह बेवकूफ बनाती है। डॉन ने जी इसको रिपोर्ट किया है और इमरान खान को निकालने के बाद मईशत कहां पर स्टैंड करती है, ये फिगर्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। 28 से 42 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है जब से आपने इमरान खान को निकाला। हमें तो कहा जाता है ना कि देखें जी, मईशत अपने पहिए पर और अपने पांव पर दोबारा खड़ी होकर पहियों पर चल रही है। सर ये IMF पर चल रही है। कशकोल, हमें तो मांगना ही सिखाया गया ना कि बेगर्स कांट बी चूजर्स। मुझे आज भी वो ना, जब भी मैं ये जुमला सुनता हूं तो मुझे ऑब्वियसली तरस आता है हम सब पर, अपने हालत के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान की आवाम के ऊपर, कि हमारे ये शायद हुकूमत गुनाहों की सज़ा है जिसमें हमें इस किस्म की तरगीब दी जाती है कि भाईजान भिखारी हैं आप, भिखारियों की तरह सोचें, कशकोल बड़ा बनाओ बाबा और मांगना सीखो। तुम खुददारी की बात करते हो, मांगना तो खैर हमारे दीन के अंदर भी जो है वो ऑब्वियसली इसकी इजाज़त इस तरह से नहीं है। तो हमें हमारा लीडर कहता है, खैर लीडर क्या, हमारा सियासतदान, हमारा जो सरबराह है बराए नाम का, वो कहता है मांगो। अब इस मांगने से क्या हुआ? IMF की जी एक साबिक सीनियर मुशीर हैं सईद अहमद, उन्होंने एक कॉलम में इंकशाफ किया। ये बड़े, आई थिंक ही इज़ फ्रॉम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एंड ऑब्वियसली IMF से ये रिलेटेड भी रहे। साल 2022 में इमरान खान की हुकूमत को निकालने के बाद पैदा होने वाले सियासी अदम इस्तेहकाम से सिर्फ एक बरस के दौरान पाकिस्तान को 28 से 42 अरब डॉलर्स के मुआशी नुकसान का सामना करना पड़ा। ये थोड़ी तो रकम नहीं है। सियासी खलल के बायस माली साल 2023 में पाकिस्तान के GDP ग्रोथ कम होकर 0.17 तक ये चली गई ग्रोथ जो थी, और 2022 में GDP ग्रोथ 6.17% पर थी। इससे पाकिस्तानी मईशत को 36 अरब डॉलर का नुकसान हुआ। और ये कहते हैं कि इमरान खान जो है वो पाकिस्तान की मईशत को उसने खराब किया। भाईजान निकाला तो आपने, देख लें क्या, पकड़ लें इसके खिलाफ भी FIA को कि कोई केस कर दे, केस ने झूठ लिखा है, फेक न्यूज ये शख्स जो है फैला रहा है। फिर सईद अहमद ये भी लिखते हैं कि इसकी एक वजह क्या है, जब जब इदारे जमहूरी हुकूमतों के दरमियान मुदाखलत करेंगे तो तब तक पाकिस्तान की मईशत ठीक नहीं हो सकती। हमें तो SFIC के फजाइल बयान करते हुए फैसल वाडा जो है वो नजर आते हैं, लेकिन ये सईद अहमद साहब क्या कह रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने ये भी लिखा कि पाकिस्तान की सियासी हुकूमत को भी ये समझना होगा कि अपने फायदे के लिए इदारों की मुदाखलत ना होने दें, वरना मईशत कभी संभल नहीं पाएगी। शहबाज शरीफ हुकूमत के पहले 8 माह का कर्जा स्टेट बैंक और पाकिस्तान की जानिब से जारी करदा दस्तावेजात के मुताबिक मार्च से अक्टूबर 2024 के दौरान वफाकी हुकूमत का कर्जा 4,304 अरब रुपए बढ़ा है। और हमें कहा जाता है कि पाकिस्तान अपने पांव पे खड़ा हो रहा है। यार कभी कर्ज लेकर भी कोई कौम खड़ी हुई है और ये हमें कर्जों पर चला रहे हैं। अक्टूबर 2024 तक वफाकी हुकूमत का कर्जा 69,114 अरब रुपए रहा, और फिर देख लें ये कहां से कहां निकल गया है। अच्छा व्यूअर्स, मैं आपको ना आखिर में खबर ये दे दूं कि साबिक हमारे वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने 26वीं आईनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज कर दिया है, और उनकी तरफ से इस्तदा ये की गई है कि जब तक ये फैसला नहीं होता, हाई कोर्ट्स में नए जजेस की तकर्री पर पाबंदी की इस्तदा उनकी तरफ से की गई है। मसला ये है कि अगर आपने चौधरी निसार साहब की किसी रिश्तेदार को जज बनाना है और बैरिस्टर गौहर साहब नाम देते हैं और पीछे पार्टी कहती है कि जी सानू तो पता नहीं कहाँ से नाम आ गया, अगर आपने पीपल्स पार्टी के चैम्बर्स और फारूक चनाई की मर्जी से जजेस तयन करने हैं, उनको तैनात करना है, तो सर फिर फैसले तो फिर जरदारी के ही आएंगे ना। फिर बिलावल भुट्टो जो है, बिलावल जरदारी सादिक और अमीन ही होगा ना। फिर आसफा भुट्टो जो है वो हमेशा के लिए सादिक और अमीन होगी। यार इनका बस नहीं चलता, इन्हें अमीरुल मोमिनीन का दर्जा देते हैं, और अगर इनका बस चले ना
تو یہ ہمارے بچوں کو اپنے بچوں کا ہمیشہ کے لیے غلام بنا دیں اور پاکستان کے اندر یہ اپنے آپ کو امیر المومنین ڈکلیئر کر دیں. ترمیم یہ نہ کر دیں گے اگر ان کا بس چلے. آج کی ہماری نشست تھی. اپنا کمنٹ ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.